हरिस्तान उर्दू की 10वीं किताब बहारिस्तान, जिसका नाम है, पेज नंबर 184, 85, 86, 87, तारीख़ है 9 जून 2021। आप सभी का मेरी क्लास में खैर मकदम है। अस्सलाम वालेकुम। मज़मून है उर्दू, जमात है 10th। ये तो उन्वान है नज़म, जिसको लिखा है नज़ीर अकबर आबादी ने, जिसने इस नज़म में क्या किया है, मुफलिसी से पैदा होने वाली मुसीबत, तकालीफ, मुश्किलात का ज़िक्र नहायत ही मुअस्सर और अच्छे अंदाज में किया है। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। 1 मिनट पहले इसको नोटिफिकेशन है अजान की। अल्लाहु अकबर। ठीक है, तो हम आगे बढ़ेंगे। तो ये नज़म है मुफलसी, यहाँ इसकी तशरीह है, यहाँ इसकी एक्सप्लेनेशन है, यहाँ इसकी वजाहत की गई है। बहुत इजी है, आपको ये पढ़ते पढ़ते आएगी। जैसे कि यहाँ है, ये देखो, जब आदमी के हाल पे आती है मुफलसी, किस किस तरह से उसको सताती है मुफलसी, आपको आएगा वेरी इजी। ठीक है, जहाँ यहाँ है, जब आदमी के हाल पे आती है मुफलसी, किस किस तरह से उसको सताती है मुफलसी। प्यासा तमाम रोज़ बिठाती है मुफलसी, भूखा तमाम रात सुलाती है मुफलसी। ये दुख वो जाने जिस पे आती है मुफलसी, हम सब पे आई है घड़ी घड़ी कभी कभी, सब ने देखी है मुफलसी। तो मुफलिस की कुछ नज़र नहीं रहती है आन पर, आन हो गया इज़्ज़त। तो देता है अपनी जान वो एक एक नान पर, रोटी पर, हरान टूट पड़ता है रोटी के खान पर, यानी दस्तरखान पर। जिस तरह कुत्ते टूटते हैं अस्तखान पर हड़ी, वैसा ही मुफलिसों को लड़ाती है मुफलिसी। कैसा ही आदमी हो पर इफलास के तुफैल, कोई गधा कहे इसे ठहरा दे कोई बैल। कब्रें फटे तमाम, बड़े बाल फैल फैल, मुँह खुश्क दांत जर्द, बदन पे है जमा मैल। तो सब शक्ल कैदियों की बनाती है मुफलिसी। तो यहाँ इसकी तशरीह है। सबसे पहले मुफलिसी है क्या? मुफलिसी को इंग्लिश में पावर्टी कहते हैं। अगर आपको वोकैबलरी पावर चाहिए, वोकैब आपकी अच्छी होनी चाहिए, तो सिनोनिम हम इसके मुतरादिफात बताएंगे। तो मुफलिस को डेस्टिट्यूशन, ये मुफलिसी को पावर्टी कहते हैं, जिसको इंग्लिश में डेस्टिट्यूशन भी कहते हैं, नीडीनेस भी कहते हैं, यानी मुफलिस को नीडी कहते हैं, पुअर कहते हैं। तो पुअरनेस भी है मुफलिसी, यानी मुफलिसी हो गया तंग दस्त या साइस, अथ वना अथ तंग आसुन, नादार, गरीब, फ़कीर, मुफलिस। और क्या है, मोहताज, हाँ एक और वर्ड है उसका। तो इंग्लिश में इसी के मुतरादिफात हैं, सिनोनिम है डेस्टिट्यूशन, नीडीनेस, पुअरनेस, पेनीलेसनेस, या थिस वनान जो दुम्बिर तिचस ने चंदस पेनीलेसनेस, या पॉपरिज्म एक और हैं, पेन्यूरी हैं यानी मोहताजी। तो ये सब वर्ड्स आपको आने चाहिए, मुतरादिफात, एंटोनिम एंड सिनोनिम, ये आप याद करेंगे, इससे आपकी जो लैंग्वेज है बहुत अच्छी हो जाएगी। तो सबसे पहले यहाँ हम ये बात करेंगे, जब आदमी के हाल पे आती है मुफलसी, किस किस तरह से उसको सताती है मुफलसी। प्यासा तमाम रोज़ बिठाती है मुफलसी, भूखा तमाम रात सुलाती है मुफलसी। ये दुख वो जाने जिस पे आती हैं मुफलसी। तो इस बंद में क्या कहता है नज़ीर अकबर आबादी कि जब इंसान को गरीबी आती है, इंसान को तरह तरह के मुश्किलात से दो चार होना पड़ता है। गरीबी इंसान को प्यासा बिठाती है, भूख का दर्दनाक अजाब देती हैं, शब व रोज़ यानी दिन रात भूख और प्यास में गुजारने पड़ते हैं। मगर इसके दर्द का अंदाज़ा इसी को होगा जिसने मुफलिसी देखी होगी। तो यहाँ एक और तरह की तशरीह है। ये नज़म का पहला बंद नज़ीर अकबर आबादी के एक मशहूर नज़म मुफलिसी के से निकाला गया है। इस बंद में शायर एक मुफलिस इंसान की हालत बयान करता है, जब एक इंसान गरीबी या मुफलिसी में गिरफ्तार हो जाता है। तो ये मुफलिस इंसान को दिनों रात भूखा प्यासा रखती है। मुफलिस इंसान ही मुफलिस के दर्द व गम जानते हैं, खुशहाल लोग इसे बेखबर रहते हैं। तो ये जो दूसरा बंद है इसका, मुफलिस की कुछ नज़र नहीं रहती है आन पर। यहाँ की बुक पे अगर आप देखेंगे, यहाँ है मुफलिस की कुछ नज़र नहीं रहती हैं आन पर, देता है अपनी जान वो एक एक नान पर, हर आन टूट पड़ता है रोटी के खान पर। जिस तरह कुत्ते टूटते हैं अस्तखान पर, वैसा ही मुफलिसों को लड़ाती है मुफलसी। तो इस बात में नज़ीर अकबर आबादी फरमाते हैं, गरीब को रिज़्क़ की तलाश में अपनी इज़्ज़त का कुछ ख्याल नहीं रहता, और मुफलिस रोज़ी रोटी हासिल करने के लिए कठिन काम, जैसे इंग्लिश में कहते हैं पॉवर्टी ब्रीड्स स्ट्राइफ, यानी कि जो नादारी है ये झगड़े की जड़ होती हैं, या नादारी, मोहताजी, तंगदस्ती ये झगड़े को जन्म देती हैं, यानी पॉवर्टी ब्रीड्स स्ट्राइफ, और लड़ाई झगड़ा। तो इस बात में नज़ीर क्या कहते हैं कि गोए कि टूट पड़ता है रिज़्क़ पर, मुफलिसी गरीबों को इस तरह लड़ाती हैं जिस तरह कुत्ते हड्डी पर लड़ते हैं।
تو آن ہو گیا شان و شوکت، لمحہ سات نان روٹی، خوان ہو گیا تھال یا دسترخوان، استخوان ہو گیا ہڈی یعنی بون۔ تو نظم کے اس بند میں نظیر اکبر آبادی مفلس انسان کی حالت بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں مفلس انسان کی کوئی شان سماج میں باقی نہیں رہتی، 2 وقت کی روٹی کو پانے کے لیے اسے زبردست محنت کرنا پڑتی ہے۔ مفلس انسان کو جب بھوک لگتی ہے وہ کئی دنوں کا بھوکا پیاسا ہونے کی وجہ سے جب اسے روٹی کھانے کو مل جاتی ہیں اور وہ روٹی پر اس طرح ٹوٹ پڑتا ہے جیسے کتے ہڈیوں پر ٹوٹ پڑتے ہیں، یہ حالت انسان کی مفلسی کی وجہ سے ہو جاتی ہیں، غربت کی وجہ سے ہو جاتی ہیں، ناداری، فقیری۔ تو کیسا ہی آدمی ہو افلاس کے طفیل، طفیل یہاں آپ کو گلوسری میں ہیں جو ذریعہ بدولت یعنی غریبی کے بدولت، کیسا ہی آدمی ہو افلاس کے طفیل، کوئی گدھا کہے اسے ٹھہرا دے کوئی بیل، کپڑے پھٹے تمام بڑے بال فیل فیل، منہ خشک دانت زرد، بدن پہ جمع ہے میل، سب شکل قیدیوں کی بناتی ہیں مفلسی۔ تو اس بات میں نظیر اکبر آبادی فرماتے ہیں مفلس انسان کتنا ہی ایماندار کیوں نہ ہو، شریف کیوں نہ ہو، لیکن مفلسی کی وجہ سے اس کا کوئی اعتبار نہیں کرتا۔ مفلسی انسان کا وقار ختم کرتی ہیں، عزت ختم کرتی ہیں اور لوگ اسے حقیر سمجھتے ہیں، اسی لیے طرح طرح کے برے القاب دیتے ہیں، کوئی اسے گدھا کہتا ہے، کوئی بیل کہتا ہے۔ غریبی انسان کی حالت قیدیوں جیسی بناتی ہیں، یعنی اسیر، غریب کے کپڑے پھٹے ہوئے ہوتے ہیں، بال پریشان، منہ پیاس کی شدت سے خشک اور دانت میل سے بھرے ہوئے ہوتے۔ تو افلاس ہو گیا غریب یا غربت، طفیل ہو گیا ذریعہ یا بدولت۔ تو کیا کہتا ہے کہ انسان کا کردار اگر کتنا ہی بلند کیوں نہ ہو، مفلس کی وجہ سے اسے کوئی گدھا تو کوئی بیل کہتا ہے۔ مفلس انسان کے کپڑے پرانے اور پھٹے ہوئے ہوتے ہیں، غرض ایک مفلس انسان کی حالت مفلسی کی وجہ سے قیدیوں جیسی ہو جاتی ہے۔ یہ لاسٹ بند ہے، اس کا آخری بند ہے، دنیا میں لے کے شاہ سے اے یار تا فقیر، خالق نہ مفلسی میں کسی کو کرے اسیر، قیدی اشرف کو بناتی ہیں ایک آن میں فقیر، کیا کیا مفلسی کی خرابی کہوں نذیر، نہ جانے وہ جانے جس کے دل کو جلاتی ہیں مفلسی۔ تو یہاں ہے یہ، تو اس بند میں نظیر اکبر آبادی اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ کسی کو مفلس نہ بنائے، اللہ کسی کو مفلسی کے عذاب میں قید نہ کرے۔ مفلسی ایک ایسا عذاب ہے جو بادشاہ اور امیر کو ایک لمحے میں فقیر بنا سکتی ہیں۔ نظیر کہتے ہیں کہ مفلسی کی بہت ساری خرابیاں ہیں، میں ان میں سے کس کس کا ذکر کروں؟ تو مفلسی کا درد وہی جانتا ہے جس کے دل کو مفلسی نے متاثر کیا ہو۔ تو مفلسی کے بارے میں ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں میرے اللہ، یعنی دنیا میں لے خالق نہ مفلسی میں کسی کو کرے اسیر، اشرف کو بناتی ہیں ایک آن میں فقیر، یعنی ایک شریف انسان کو ایک آن میں ایک لمحے میں فقیر بناتی ہیں۔ اے میرے اللہ بادشاہ سے لے کر فقیر انسان تک کسی کو مفلسی میں مبتلا نہ کرنا، کیونکہ اے اللہ یہ مفلسی شریف انسان کو ایک لمحے میں فقیر بنا دیتی ہیں۔ اللہ میں مفلسی کی کیا کیا خرابیاں بیان کروں، اس مفلسی کی کیفیت وہی لوگ جانتے ہیں جن کو اس مفلسی کی ہوا لگ چکی ہیں، یعنی جو مفلس ہو چکے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو یہ نظم مفلسی کا جو خلاصہ ہیں یہ آپ خود دیکھیں گے، آپ کو PDF فائل بھیجی جائے گی، آپ یہ خود دیکھیں گے، پھر اس کو لکھیں گے اپنی بک پہ۔ تو یہاں یہ سوالات ہیں، یہاں توضیحات ہے کہ یہاں یہ ہے توضیحات اس نظم میں نظیر اکبر آبادی نے مفلسی سے پیدا ہونے والی مصیبتوں کا ذکر نہایت ہی مؤثر انداز میں کیا ہے۔ بیچارے مفلس کو بھوکا پیاسا رہنا پڑتا ہے، اس کے حال پریشان حال ہوتا ہے، کپڑے پھٹے ہوئے ہوتے ہیں۔ تو یہ آپ دیکھیں گے مفلسی آدمی کو کس طرح سے ستاتی ہیں، یہ کوسچن ہے یہاں دیکھیں آپ، یہ کوسچن ہیں، سوالات ہیں، درسی سوالات، ان کے آنسر ہیں۔ مفلسی آدمی کو کس طرح سے ستاتی ہیں، مفلس کو ہر وقت کس چیز کی فکر ہوتی ہیں، اس بند کی تشریح کیجئے کہ کیسا ہی آدمی ہو افلاس کے طفیل، کوئی گدھا کہے اسے ٹھہرا دے کوئی بیل، کپڑے پھٹے تمام بڑے بال فیل فیل، منہ خشک دانت زرد، بدن پہ جمع ہے میل۔ تو یہاں یہ ہم آگے بڑھیں گے۔ تو مفلسی آدمی کو کس طرح سے ستاتی ہیں، مفلسی آدمی کو ہر طرح سے ستاتی ہیں۔ مفلس انسان کو دنوں رات بھوکا پیاسا رہنا پڑتا ہے، اسے پرانے اور پھٹے کپڑے پہنے پڑتے ہیں، لوگ اسے مفلسی کی وجہ سے کوئی بیل وغیرہ یا گدھا برے القاب سے پکارتے ہیں۔ تو غرض مفلسی انسان کو ہر طرح سے ستاتی ہیں۔ تو مفلس کو ہر وقت کس چیز کی فکر رہتی ہے، مفلس انسان کو ہر وقت مچ آسان یہ ڈھنز فکر کہ بچے
आसिस बेचारस तो बाकिन क्या कहे, सिर्फ़ और सिर्फ 2 वक्त की रोटी की फ़िक्र लगी रहती हैं। तो इस बंद की तशरीह कीजिए, या हमने ऊपर किया है। मज़ीद आप देखेंगे यहाँ नीचे तो मुफलिसी के बारे में कि इंसान का किरदार कितना ही बुलंद क्यों ना हो, वो शरीफ क्यों ना हो, लेकिन लोग इसे गलत निगाह से देखते हैं, उसकी हालत कैदियों जैसी होती है। उसके बाद है मुहावरे। मुहावरे हमने एक लेसन पे आपको दिया था, इडियम्स एंड फ्रेजेस, जैसे कि उनके फिगरेटिव मीनिंग होती हैं, यानी कि लिटरल मीनिंग नहीं होती, उनके नॉन लिटरल मीनिंग होती है। यहाँ इन्होंने लिखा है हकीकी माने के बजाय मजाजी माने देता है, यानी दिल जलाना। दिल इसने कहा है दिल अलग है, इसम है, जलाना मज़दर है, तो दोनों को मिला के क्या हुआ कि सख्त रंज देना। इडियम्स, फ्रेजेस, प्रोवर्ब्स ये आपको सीखने पड़ेंगे। तो यहाँ है मुहावरा किससे कहते हैं, लुगत में, यानी कि लुगत हो गया डिक्शनरी में मुहावरे के माने बातचीत के हैं, मगर कवायद में यानी ग्रामर में 2 या 2 से ज़्यादा अल्फाज को मजमू जो अपने हकीकी माने के बजाय मजाजी माने दे मुहावरा कहलाता है। जैसे दिल जलाना, दिल इसम है, जलाना मज़दर है, तो इन दोनों को मिला लिया तो बन गया दिल जलाना। तो अब दारी झैल मुहावरों को इस तरह जुमलों में इस्तेमाल करें कि माने खुद ब खुद वाज़ह हो जाए। मसलन दिल जलाना, छाती पर मुंह दलना, जान पर खेलना, नज़र लगना, नज़र आम तौर वनीनी नज़र। तो दिल जलाना, इस खबर से हम सख्त रंज देना, इस खबर से हमारा दिल जलने लगा, या आपकी बातों से हमारा दिल जल गया। या आजकल जो रूमर्स हैं इंडिया में, कश्मीर में, तो इससे हर किसी का दिल जल जाता है। छाती पे मूंग दलना, अहमद ने अपने दुश्मन की छाती पर मूंग दलना शुरू किया। जान पर खेलना, तो लोग जान पर खेल के अपने वतन की हिफाजत करते हैं, या बशीर ने जान पर खेल कर रशीद को दरिया में डूबने से बचा लिया। नज़र लगना, अक्सर अगर कोई एक भी कमरा बनाए कश्मीर में तो उसको अक्सर नज़र लगती, अगर किसी की सरकारी नौकरी लगी तो उसको नज़र लगती। तो अक्सर कहा जाता है बच्चों को रात के वक्त बाहर घूमना नहीं चाहिए, इसे नज़र लग जाती है। ये हो गया आपका पूरा वाइंड अप हमने किया, हमने कुछ भी स्किप नहीं किया। आपका पूरा जो है ये पेज नंबर कहाँ कहाँ है, 185 तक है, नहीं 187 तक है, 84 से 87 तक ये सब हमने किया। बाकी कल देखेंगे। कल हमारा है चकबस्त, रामचंद्र जी माँ से रुखसत लेते हुए, वो हम आगे देखेंगे। वस्सलाम, खुदा हाफिज़।